میں نے کہا श्री कृष्ण जी के बारे में पढ़िए। श्री कृष्ण जी ने फरमाया यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवते, जब धर्म के अंदर बिगाड़ पैदा होंगे, जब धर्म के अंदर बिगाड़ पैदा होंगे तो अधर्म तक तरक्की करेगा। धर्म के अंदर चेंजिंग नहीं पाओगे। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, अल्लाह की सुन्नत में तब्दीली नहीं पाओगे। उसने कहा नहीं, चेंजिंग आना चाहिए। जमाना बहुत तरक्की कर गई है, लोग चांद पर जा चुके हैं। उस औरत को जवाब ये दिया गया कि हमारी माएँ और बहनें आदम से लेकर अभी तक बच्चे 9 महीने में 8 महीने में पैदा करती है, तो 5 महीने में पैदा कर रहे हैं। क्या बोलता है कि इस्लाम क्या बोलता है कि बच्चे 6 महीने में पैदा करके दिखाए, 5 महीने में पैदा करके दिखाए। इन सबको ऐसे ही जवाब देना चाहिए। एक बात, मैं एक मसला आपको बता कर जा रहा हूँ। 6 महीना में अगर शादी हुई है और 6 महीने में बच्चा पैदा हो जाता है तो वो बच्चा हलाल माना जाएगा। हाँ, अगर 6 महीने से एक दिन इधर अगर बच्चा पैदा हो जाए तो वो बच्चा हराम माना जाएगा, इसलिए कि इसकी दलील कुरान में मौजूद है। तो मेरे प्यारे साथियों, जो कहे कि इस्लाम में चेंजिंग करनी चाहिए, जो कहे इस्लाम में तब्दीली करनी चाहिए, तो उनको ऐसे ही जवाब देना चाहिए, क्योंकि ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देंगे तो वो जवाब नाकिस हो जाएगा, अधूरी हो जाएगा। अयहसबुल इंसानु अय्युत्रका सुदा, ऐ इंसानों, क्या तुम समझते हो कि तुम्हें ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा? नहीं। अलम यकुन नुत्फतम मिन मनी युमना, हमने तुम्हें एक नुत्फे से पैदा किया। अयहसबुल इंसानु अय्युत्रका सुदा, अलम यकुन नुत्फतम मिन मनी युमना, सुम्मा कान अलकतन फखलक फसव्वा, फजअल मिनहु ज़ौजैन ज़कर वल उन्सा। फिर हमने नस्ल इंसानी को जारी रखने के लिए, हमने नस्ल इंसानी को आबाद रखने के लिए, हमने मादरे रहम में तुम्हारे माँ के पेट में बच्चा भी पैदा किया और बच्ची भी दिया, यानी लड़का भी पैदा किया और लड़की भी पैदा किए। अल्लाह फरमाता है कि हमने मादरे रहम में लड़का भी दिया और लड़की भी दी। अगर 3 लड़की पैदा हो जाए, सास बहू को कह गए चौथा अगर लड़का ना हो तलाक दे दूंगी। ये आजकल शौहर भी कहते हैं, मर्द भी कहते हैं कि अगर चौथा लड़का ना हो तो तलाक दे दूंगा। हालांकि गलती लड़का की है। लड़के के मनी पर डिपेंड करता है कि बच्चा होगा या बच्ची। अगर लड़के के मनी में ज्यादा जरासीम पाए जाएं या उनकी स्पीड ज्यादा हो तो लड़का पैदा होगा, वरना लड़की। ये चीज लड़के की गलती है। लेकिन कोई अगर अपने बीवी को डांटता है तो उनके मुंह पर कहिए, अगर कोई सास अपनी बहू को डांटती है तो उनसे कहिए कि ये सास नहीं बल्कि डाइन है, बल्कि चुड़ैल है। उनसे कहिए कि तेरे पैर कब्र में लटक चुके हैं और तुझे पोता का ख्वाहिश है। जब ये पोता, जब तुम्हारी मौत आएगी तो जब तुम्हारी मौत आएगी और तुम खासोगे तो तुम्हें निकाल कर बाहर फेंक देंगे। तुम ऐसे ही कर रहे हो, ये चीज गलत है मेरे भाई। अल्लाह ने जिसकी जी किस्मत में जो लिख दिया वो कर दिया। अल्लाह फरमाता है कि मादर रहम में हमने बेटा और बेटी इसलिए पैदा किया ताकि नस्ल इंसानी आबाद रहे, रिश्ता लोगों से जुड़ता जाए। अगर बेटा ही बेटा पैदा होता जाए तो बेटी कहां से मिलेंगी? बेटी को अल्लाह के नबी ने रहमत बनाया, लेकिन हम और आप उसको बिगाड़ दिए। हम और आप उनके इज्जत को बरकरार नहीं रखे। फिर फरमाता अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अय्युहियल मौता, ऐ इंसानों, क्या मरने के बाद तुम्हारा दोबारा वजूद नहीं होगा? क्या तुम सोचते हो कि तुम्हारा हिसाब व किताब मरने के बाद खत्म हो जाएगा? नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें दोबारा जिंदा करने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा और तुमसे हिसाब व किताब लेगा। कैसे दोबारा जिंदा करेगा? एक मर्तबा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से अल्लाह से ही सवाल किया। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 260। क़ाल इब्राहिम रब्बी इन्नी अरिनी कैफ़ तुहियल मौत। ऐ अल्लाह, मरने के बाद इंसान को दोबारा कैसे जिंदा करेगा? अल्लाह फरमाता है इब्राहिम,
قال ولم تؤمن، کیا ایمان نہیں ہے؟ فرمایا قال ہاں ایمان ہے، بلا کیوں نہیں؟ ولکن لیطمئن قلبی، لیکن میرے دلوں کو سکون پہنچ جائے گا، میرے دلوں کو اطمینان پہنچ جائے گا۔ دکھائیے مرنے کے بعد کیسے انسان کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فخذ اربع من الطیر، 4 پرندوں لو، 4 پرندوں کو اپنے ہاتھوں میں لو اور اسے اڑا کر مانوس کر لو، یعنی اس طرح انہیں پالو، اس طرح انہیں پوشو کہ وہ تمہاری ساری اشارہ سمجھ جائے۔ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا جو بندر کا کھیل لے کے آتے ہیں، بندر بندریا کو نچاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ سسرال کس طرح جاتے ہیں، وہ جا کر دکھاتے ہیں۔ اگر بیوی شوہر سے ناراض ہو جائے تو بیوی کیسی کرتی ہے، منہ ٹیڑھا کر کے بھاگتی ہے مہکے، یہ سارے چیز بندر اور بندریا کو سکھا دیے جاتے ہیں۔ اس طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا ابراہیم تم 4 پرندے لو اور اس کو اڑا کر مانوس کر لو، تمہاری اشارہ وہ سمجھ جائے۔ 4 پرندوں کو لیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم ان 4 پرندوں کو ذبح کر دو اور ان کے گوشت کو پہاڑوں میں الگ الگ کر کے رکھ دو، 2 بوٹی اس پہاڑ کے کنارے رکھو، 2 بوٹی اس پہاڑ کے کنارے رکھو۔ ابراہیم علیہ السلام نے اسی طرح کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے سارے جسم، اے سارے بوٹیوں ایک طرف جمع ہو جاؤ۔ سب جمع ہو گئے، پرندے میں گوشت جڑنے لگے، ہڈیاں جڑنے لگی، پنکھے جڑنے لگے۔ اس طرح کرتے کرتے وہ پرندے زندہ ہو گئے، اس طرح کرتے کرتے وہ پرندہ زندہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ دکھا دیا کہ ایسے ہی ہم جب لوگوں کے جسم کو اگر انسان چاہے کہ ان کے جسم کو جلا کر راکھ کر دے اور ان راکھوں کو ہواؤں میں اڑا دے، پھر ہم ایسے ہی کہیں گے اے جسموں، اے بوڈیوں، فلا فلا ایک جگہ میں جمع ہو جاؤ، اور پھر ہم کہیں گے کن جمع ہو جاؤ، یعنی ہو جاؤ، تو فیکن یہ زندہ ہو جائیں گے، فیکن تو یہ زندہ ہو جائیں گے۔ اسی طرح کرتے کرتے میرے پیارے ساتھیوں، حضرت عزیر علیہ السلام جب ایک بستی سے گزر ہوا، عزیر علیہ السلام جب ایک بستی سے گزرے، وہاں پر لوگوں نے شراب کا دل دادا ہو گیا، وہاں پر لوگوں نے شراب بھی رکھی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان بستی کو اجاڑ دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان بستی کو ویران کر دیا، اللہ نے ان کی بستی کو تہش نہش کر دیا، اللہ نے اس بستی کو غرق کر دیا۔ جب عزیر علیہ السلام اس بستی سے گزرے تو دیکھا کہ یہ بستی ویران پڑے، اللہ سے فوراً سوال کر بیٹھا، یہ اللہ یہ بستیاں جو ویران پڑے ہیں، ان کے آدمی مر چکے ہیں، ان کے سارے سامان بیکار ہو گئے، یا اللہ تو ان کو کیسے دوبارہ زندہ کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو موت دے دی۔ فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ، 1 سال کے لیے نہیں بلکہ 100 سال کے لیے عزیر علیہ السلام کو موت دے دی۔ پھر 100 سال کے بعد ثُمَّ بَعَثَهُ، پھر عزیر علیہ السلام کو اٹھایا، پھر زندہ کیا، اور عزیر علیہ السلام سے پوچھا ہے عزیر علیہ السلام قال لبثت یوما، دنیا میں مر کر کتنے دن رہے؟ عزیر علیہ السلام کہہ رہے ہیں لبثت یوما او بعد یوم، دن کا کچھ حصہ یا ایک دن یا اس سے کچھ کم، یعنی بتاتے ہیں تفسیر والے لکھتے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام کو جب اللہ نے موت دی وہ سورج نکل رہا تھا، سورج کے طلوع ہونے کا وقت تھا، اللہ تعالیٰ نے اس ٹائم میں عزیر علیہ السلام کو موت دی، اور شام کے سورج غروب ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو زندہ کیا۔ میرے پیارے ساتھیوں، ہم اور آپ اگر غور کریں گے تو ساری چیزیں اللہ کی نعمتیں ہی ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ ایک ایسی ذات ہے کہ فرماتے ہیں ایکم برہمارت یہ ناستن ہنایاست کنچا، وہ ایشور، وہ گاڈ، وہ ایشور جو سارے دنیا کا رچناکار، رچیتا اور رچناکار ہے، وہ ایک ہی ہے، دوسرا نہیں، ذرا سا بھی نہیں، کنچن ذرا سا بھی نہیں، ایک ہی دیتیو ناس، ایک ہی دیتیو ناس، وہ ایک ہی ہے، دوسرا نہیں۔ اللہ کی ذات بتا رہے ہیں، لوگ انہیں کئی ناموں سے بلائیں گے، ایکم بپرو ستو بہودا ودنین، لوگ اسے کئی ناموں سے بلائیں گے، یعنی اللہ کے بہت سارے نام ہوں گے، کوئی خالق سے پکارے گا، کوئی جبار سے پکارے گا، کوئی اللہ تعالیٰ کو رزاق سے پکارے گا، کوئی اللہ تعالیٰ کو مالک سے پکارے گا، کوئی اللہ
تعالیٰ کو قدوس سے پکارے گا۔ میرے پیارے ساتھیوں، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اللہ کے بہتر سے بہتر نام ہے، لوگ اللہ کو اس نام سے پکاریں گے۔ آگے فرمایا نہ کاسی کس کی جا جنیتا نہ کدیفا، وہ ایشور ایسا ہے جس کو دنیا کی کسی ہستی نے جانا نہیں، وہ ایشور ایسا ہے جس کو کسی ماں نے جانا نہیں، کسی باپ نے جانا نہیں، وہ ایشور ایسا ہے اور نہ ہی اس کے نہ ہی اس سے کوئی جانا ہے، یعنی نہ وہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ اس کے کوئی بیٹا ہے۔ جب قرآن پڑھیں گے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، وہ ایشور ایسا ہے جس کو دنیا میں کسی نے پیدا نہیں کیا اور نہ ہی اس کے بطن سے کوئی ہوا ہے۔ یہ ایشور کے اوصاف بتا رہے ہیں۔ لوگوں، جب ان ساری نعمتیں اللہ ہی کے لیے ہے تو کچھ مانگنا اگر ہے، کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے تو اللہ ہی سے مانگے۔ یا چتیو پمما نستسما دیوی سوڑی رسا، ایشور سے ہی مانگے، کوئی دوسرا دینے والا نہیں ہے، کوئی دیوی دیوتا تمہیں کچھ دینے والا نہیں ہے۔ قرآن میں ادعونی استجب لکم، اے لوگو کچھ مانگنا ہے تو مجھ سے ہی مانگو، بیٹا بیٹی مانگنا ہو تو مجھ سے ہی مانگو، اگر تمہیں صحت چاہیے تو اللہ ہی سے مانگو۔ یا اللہ ہماری جسم میں کمزوری ہے، ہماری طبیعت میں ناساز، یہ اللہ سازگار کر دے۔ ان ساری چیزوں کو اللہ ہی سے مانگنی چاہیے، کیونکہ ساری چیزوں کا رچناکار اور رچیاتا اللہ ہی ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ ہرلے پاپن الا اللہ پرمپرا، تو جو چاہے سورگ جپیدا محنم، اس ایشور کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی انسان کو جنت جانا ہے، کسی انسان کو پردن نگر جانا ہے، کسی انسان کو اگر پیراڈائز کے اندر جانا ہے تو محمد الرسول اللہ کے شریعت کو اپنانا ہے، محمد الرسول اللہ کے شریعت کو فالو کرنا ہے، اس لیے کہ رام چرتر مارس میں لکھا ہے تب تک سندر مدی کو یا بنا محبت پار نہ ہویا، محمد کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ہم اور آپ کسی دنیا کا یاترا کریں گے، ہمیں راستہ بہت مل جائے گا، لیکن جنت ایک ایسا راستہ ہے، جنت ایک ایسا گھر ہے جس پر جانے کے لیے، جس کو اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے، جس کو اپنا گھر بنانے کے لیے ہمیں جناب محمد الرسول اللہ کا راستہ اختیار کرنا ہے، ان کے راستہ ہی کو پکڑنا ہے، ان کے راستہ ہی کو لازم بنانا ہے۔ اللہ رب العالمین کے بارے میں آتا ہے لوگوں مہید وس سبیتو پرشتو مہان امادت توڑو تپسا پرستا، ساری تعریفیں اللہ ہی کے لیے، ساری پرشنسائیں اللہ ہی کے لیے، ساری تعریفیں اللہ ہی کے لیے، یعنی الحمدللہ رب العالمین۔ اگنے نیا سو پدھارائے آسما، اے ایشور تو ہمیں سیدھی راہ کی طرف چلا، اے ایشور جو اسلام کا راستہ ہے، جو سیدھا مر گئے اسی پر ہم کو چلا، یعنی جب ہم سورہ فاتحہ پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم، اے خدا تو ہم کو سیدھی راستے پر چلا، وہ سردیامانا، وہ بڑے رحم کرنے والے ہیں، بڑے کرپالو ہیں، یعنی الرحمن الرحیم، وہ رحم کرنے والے اور بڑا مہربان ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ویونان بیودان، وہ قیامت کے دن کا مالک ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، مالک یوم الدین۔ یہ سارے اوصاف ویدوں میں اللہ کے بارے میں موجود ہے۔ اللہ کی نعمت کو ہمیں اور آپ کو یاد کرنا ہے۔ موجودہ حالات میں حضرت عائشہ کے بارے میں توہین کرنے والے، جنہوں نے ایک فلم ریلیز کیا تھا، کسی وجہ سے وہ پاس نہیں ہو پایا، جنہوں نے ایک بینر لگوایا تھا مسجد کے بارے میں، نام میں خلاصہ نہیں کر رہا ہوں، میں مختصر آپ کو سمجھا رہا ہوں، اسی شخص نے قرآن کی 26 آیتوں پر الزامات لگائے اور کہا کہ یہ آتنکوادی کو بڑھاوا دیتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، قرآن بھی ایک اللہ کی نعمت تھی، قرآن بھی ایک اللہ کی نعمت ہے اور قیامت کی شب تک باقی رہیں گے، اس لیے آپ کو گھبرانا نہیں ہے کہ قرآن
की 26 आयतें मिट जाएंगे, नहीं, अल्लाह ताला ने खुद इस कुरान की गारंटी ली है और फरमाया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि इस कुरान को हमने नाजिल किया और इस कुरान की हिफाजत की गारंटी हम ले रहे हैं। इसी तरह बहुत लोग पैदा होंगे कुरान को मिटाने वाले, कुरान की 26 आयतों को रिमूव करने वाले, 26 आयतों के ऊपर इल्जामात लगाने वाले, लेकिन आप जरा सख्त से मस नहीं होइए, क्योंकि हम इस कुरान की गारंटी ले रहे हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही, इस किताब में कोई शक नहीं है। अल्लाह ताला ने इस कुरान की इतनी कुरान को मुकद्दस किताब बनाया और इसकी इतनी फजीलत बयान की कि कुरान के एक हर पढ़ने पर 10-10 नेकियां मिलती है। कैसे हम गवारा कर ले कि उन 26 आयतों को हटाए? मेरे प्यारे साथियों, इस कुरान की हिफाजत करने के लिए कुरान के अंदर 114 सूरतें हैं। हम अपने जिस्म के बॉडी को 114 हिस्सों में बांटेंगे और एक एक बॉडी, एक एक जिस्म को हम कुरान की सूरतों में, कुरान की सूरतों की हिफाजत करने में लगा देंगे। कुरान के अंदर 6666 आयतें हैं। हम अपने शरीर के खूनों के कतरों को 6666 में बांटेंगे और एक एक कतरा हम एक एक आयत की हिफाजत में लगा देंगे। मेरे प्यारे साथियों, कुरान के अंदर 14 सजदे हैं। हम बार बार छत से गिरेंगे, हमें कोई गिरा दिया जाए और फिर कहा जाए कि क्या कुरान की तुम हिफाजत करोगे, गिरना मंजूर कर लेंगे, लेकिन कुरान की सजदे को हम बिगाड़ने नहीं देंगे। ये मेरा चैलेंज रहा। 1985 में भी कोलकाता में ऐसा हुआ, एक आदमी ने 56 आयतों पर इल्जामात लगाए और कोलकाता हाई कोर्ट में उन्होंने भी अर्जी दाखिल किया कि कुरान की 56 आयतों को रिमूव कर दिया जाए। लेकिन वहां के वकील भी, जज भी बड़े होशियार थे। उन्होंने कहा नहीं, ये कुरान आसमानी किताब है, इस कुरान के अंदर चेंजिंग नहीं पाएंगे। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, अल्लाह ताला की सुन्नत में तब्दीली नहीं पाएंगे। ये सब अल्लाह की नियामतें हैं। इस कुरान के बारे में अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हज़रत उस्मान इस हदीस के रावी है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, इस कुरान को पढ़ने वाला, इस कुरान को सिखाने वाला सबसे बेहतर शख्स है। लेकिन हम इन नियामतों को कैसे ठुकरा रहे हैं? वो अलग बात है कि किसी के ज़हन में ना उतरे। कुरान सबके लिए हिदायत नहीं है। कुरान तो मोमिनों के लिए हिदायत है, मुत्तकियों के लिए हिदायत है, यानी कुरान समझने वालों के लिए हिदायत है। डॉक्टर शिव शक्ति स्वरूप इन कुरान की आयतों को पढ़कर इस्लाम ले आए। जब कुरान में ये जुमला देखा, कुरान में ये आयतें देखी कि माँ के पेट में बच्चा कैसे बनता है। 1400 साल पहले साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी, मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी कि माँ के पेट में सबसे पहले खून का लोथड़ा बनता, गोश्त का लोथड़ा, उसके बाद हड्डियां पढ़ाए जाते हैं, उसके बाद उस हड्डियों में गोश्त बनाए जाते हैं। उन्होंने ये चीज देखकर इस्लाम ले आए, कलिमा पढ़ा और मुसलमान हुए। कुरान समझदारों के लिए हिदायत है। मेरे प्यारे साथियों, हमारे गवर्नमेंट ने भी इस कुरान के ऊपर एक चीज पहले बताए थे कि कुरान में लिखा है कि वक़्तुल मुशरिकीन, काफिरों को कत्ल कर दो। तो उन्होंने सिर्फ, मैं अदब से नाम ले रहा हूँ, उन्होंने सिर्फ इतना कहा था कि कुरान में काफिरों को मारने की इजाजत क्यों दी है, लेकिन उन्होंने ये एतराज नहीं किया था कि कुरान की आयतों को निकाल दिया जाए। लेकिन हम और आप हैं, इस घर को आग लग गई, इस घर के चिराग से। हम और आप है जो हम और आप कुरान को नहीं समझ पाए हैं। हम और आप है जो कुरान को ताकों में बंद करके रख देते हैं। इन कुरान की एक एक आयत, एक एक हमारे लिए निशान इबरत बनी हुई है। ये आसमानी किताब है, कयामत की शुभ तक आप इसमें चेंजिंग नहीं पाएंगे। हमारे लाखों बच्चे ऐसे हैं, हमारे लाखों हाफिज बन जाते हैं। इन कुरान को टू बटू से एक तरफ से सुना देता है। दुनिया में कोई ऐसी किताब नहीं जिसको एक तरफ से सूरह फातिहा से लेकर नास तक कोई सुना दिया जाए, लेकिन 6 साल का बच्चा इन कुरान को सूरह फातिहा से लेकर नास तक सुना देता है। अल्लाह ने किसी किताब के बारे में नहीं कहा, ना ही कोई इंसान ये बात तसव्वुर कर सकता है कि किसी किताब के कोई हाफिज है, लेकिन कुरान के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है हाफिज कुरान 6 साल के बच्चे भी इन कुरान को याद कर लेता है, अपने सीने में रख देता है। दुनिया की सारी किताबों को जला दिया जाए, दुनिया की सारी किताबों को गंगा में बहा दिया जाए और फिर कहा जाए कि इस कुरान, कहा जाए इन किताबों को फिर इस दुनिया में लाओ, तो नहीं आ सकते हैं। लेकिन कुरान सूरह फातिहा से लेकर नास तक आ जाएंगे। जो एतराज करने वाले हैं, मैं तुमसे कह रहा हूं कि इस कुरान को तुम 26 आयतें बता रहे हो, ये जिहाद आतंकवादी के समारोह में बात करती है।
نعوذ باللہ آج تو سماج ایسے ہو گئے ہیں۔ مسلمانوں ہمیں اور آپ کو جاگنا ہے۔